यूट्यूब चैनल तन्नू वॉइस के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बुत परस्ती की इब्तिदा कैसे हुई। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद तौहीद पर कायम रहने के लिए 1000 साल के बाद लोगों में बुत परस्ती इस तरह शुरू हुई है कि उन बुरे लोगों में बाज़ नेक लोग भी थे। वो बुरे लोग उन नेक लोगों से बहुत मोहब्बत करते थे और उनसे तकर्रब हासिल करते थे, उनकी शान में बहुत मुबारक करते थे। जैसा कि आजकल बाज़ लोग उलमा और सालहीन की मदसराई में ज़मीन व आसमान के कलब मार देते हैं। यही चीज़ बाद में शिरक ज़रिया बनी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ने सूरत नूह आयत नंबर 23 में अल्लाह का फरमान बताया है और उन्होंने कहा कि हरगिज़ अपने माबूदों को ना छोड़ना और ना वुद और सवा और यागूस और याउक और नसर को छोड़ना के तफसीर करते हुए इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है। वो फरमाते हैं कि ये नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाज़ नेक आदमी के नाम थे। जब वो फौत हो गए तो शैतान ने उनके कौम के दिल में ये बात डाल दी कि जहाँ वो बुज़ुर्ग बैठा करते थे वहाँ उनके बुत बनाकर रख दो और उनको वही नाम दो जो उनके बुज़ुर्ग के थे। उन्होंने ऐसा ही किया और पत्थर के बुत बनाकर उनके नाम उन बुज़ुर्गों वाले रखते हैं। उस वक्त उन बुतों की पूजा ना हुई, लेकिन जब ये लोग फौत हो गए और इल्म मिट गया तो उनकी पूजा होने लगी। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत नूह के कौम के यही बुत बाद में अरब में पूजे गए और अल्लाह तबारक व तआला के फरमान का मतलब यही है, यानी उन लोगों के बुत बनाए गए और आहिस्ता आहिस्ता उनकी पूजा शुरू कर दी गई और सब लोगों ने एक अल्लाह की इबादत से इनकार कर दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अकेले इस दुनिया में तौहीद वाले बाकी रह गए। नूह अलैहिस्सलाम का नसब कुछ इस तरह है। नूह बिन लामक बिन मतोसलक बिन इदरीस उनके परदादा हुए। उस वक्त लोगों की उम्रें बहुत तवील होती थी, इसलिए हम कह सकते हैं कि इदरीस अलैहिस्सलाम कई सौ साल ज़िंदा रहे और नूह अलैहिस्सलाम से भी ज़्यादा अरसे ज़िंदा रहे। उम्र लंबी होने की वजह से ही इदरीस अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान काफ़ी मुद्दत बनी थी और इसी मुद्दत के दौरान कुफ्र शेख ने ज़ोर पकड़ा और बुतों की इबादत शुरू हो गई। तब अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को ज़मीन में माबूस फरमाया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 10 करब थे। एक करब 7 साल का होता है। सलाम के 1000 साल के बाद लोग तौहीद पर कायम रहे, फिर आहिस्ता आहिस्ता शैतान ने उन्हें शिरक के रास्ते पर डाल दिया। शिरक आम हो गया, एक अल्लाह की इबादत बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई। तब अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। उन्होंने अल्लाह की तरफ दावत दी और उन्होंने बहुत मुशक्क़त उठाई। जैसे कि सूरह नूह में अल्लाह फरमाते हैं कि यकीनन हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा कि अपनी कौम को डराओ और ख़बरदार करो उससे पहले कि इनके पास दर्दनाक अज़ाब आ जाए। उन्होंने कहा कि मेरी कौम में तुम्हें साफ साफ डराने वाला हूँ कि तुम अल्लाह की इबादत करो और उससे डरा करो और मेरा कहा मानो तो वो तुम्हारा गुनाह बख्श देगा और तुम्हें एक वक्त मुकर्रर तक छोड़ देगा। यकीनन अल्लाह का वादा जब तक आ जाता है तो मौकूफ़ नहीं होता। काश तुम्हें समझ होती। नूह अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में सख्त मेहनत करते थे। दिन रात लोगों के घरों में और उनके इज्तिमात में जा जाकर उन्हें दावत देते। आप उन्हें एलानिया और पोशीदा तौर पर दावत देते, यहाँ तक कि दावत देते देते उन्हें 950 साल गुजर गए, लेकिन सिवाय चंद लोगों के कोई ईमान नहीं लाया। तब उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह, मैंने अपनी कौम को दिन रात तेरी तरफ बुलाया, लेकिन मेरे बुलाने से ये और ज़्यादा भागने लगे। उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठोस लीं, अपने ऊपर कपड़े ओढ़ लिए और कहने लगे, हम तेरी शक्ल नहीं देखना चाहते। मेरे अल्लाह, ये लोग तेरी बातें सुनना पसंद नहीं करते। मैंने फिर भी उनसे कहा, मेरे मालिक से बख्शिश तलब करो और वो बड़ा बख्शने वाला है। उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम के कौम में एक बादशाह था, वो बहुत मगरूर था। वो कौम से कहने लगा कि नूह की बातों पर कान ना धरना और ना उससे बहस करना, ये जो करता है उसे करने दो। तुम अपने बुतों की पूजा पर डटे रहो। चनाचे लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम की बातों से कान बंद कर लिए, अपने बादशाह की बात पर अमल करने लगे। तब नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फरियाद की कि ऐ मेरे परवरदिगार, ये मेरा कहा नहीं मानते। उन लोगों की सुनते हैं जिनकी औलाद और मान लेने फ़ायदा तो ना दिया, उल्टा नुकसान पहुंचाया और उन्होंने मेरे साथ बड़ा दाव किया, यानी दूसरों को मेरे दर पर कर दिया। खुद भी मुझे सताने में कोई कसर नहीं छोड़ी और आपस में एक दूसरे से कहने लगे,
اپنے دیوتاؤں کو نہ چھوڑنا، نہ ود، نہ سواہ، نہ یہ گز اور نصر کو چھوڑنا۔ ان لوگوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر ڈالا، اور پروردگار تو ایسا کر کہ یہ ظالم اور زیادہ گمراہ ہوں۔ 950 سال دن رات لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، لیکن اتنے طویل عرصے میں صرف 80 کے قریب لوگ مسلمان ہوئے، اور ان مسلمانوں کی اکثریت فقراء اور مساکین، ناتواں اور غلام قسم کے لوگوں پر مشتمل تھی، جن کے معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں تھی۔ مشکل سے 10 ایماندار ایسے ہوں گے جو شرفا کے مالک ہوں گے۔ چنانچہ نوح علیہ السلام کے مغرور سرداروں نے اس صورتحال کو دیکھا تو اکٹھے ہو کر نوح علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے نوح، ہم چاہتے ہیں تیری بات سنیں اور لوگوں کو بھی تیری باتیں سننے کی ترغیب دیں اور تجھ پر ایمان لے آئیں، لیکن اس سے پہلے ہماری ایک شرط ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کے حلقے میں جو یہ ذلیل اور حقیر لوگ آئے ہیں انہیں دھکے دے کر ہمارے پاس سے نکال، اس لیے کہ ہم اپنے قوم کے سردار، چوہدری اور مقام و مرتبے والے لوگ ہیں، اس لیے ہم ان فقیر لوگوں کے پاس نہیں بیٹھ سکتے۔ اگر آپ انہیں نکال دیتے ہیں تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کے قوم کی سرداروں کی تردید سورہ ہود کی آیات میں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کافر سردار نوح کہنے لگے، ہم تو یہی کہتے ہیں کہ تم ہماری طرح ایک آدمی ہو، اور یہ بھی دیکھتے ہیں کہ صرف ان لوگوں نے تیری پیروی کی ہے جو ہم میں ذلیل ہیں، اور وہ بھی اوپر کی عقل سے، اور ہم تو تمہیں کسی بات سے زیادہ نہیں پاتے بلکہ تمہیں چھوٹا خیال کرتے ہیں۔ اس نے کہا کہ اے سرداروں، بتاؤ تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے جو دلیل آئی ہے اس پر قائم ہوا اور اس نے اپنی مہربانی سے مجھ پہ زبردستی میں سے تمہارے سرزمن دو، حالانکہ تم اس سے بیزار ہو، میری قوم میں سے تم سے اس پر کوئی مال نہیں مانتا۔ میرا سوال صرف اللہ کے ہاں ہے، نہ میں ایمانداروں کو اپنے پاس سے نکال سکتا ہوں، انہیں اپنے رب سے ملتا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت کی باتیں کر رہے ہو۔ میرے قوم کے لوگوں، اگر میں ان مومنوں کو اپنے پاس سے نکال دوں تو اللہ کے مقابلے میں کون میری مدد کر سکتا ہے؟ کیا تم کچھ بھی غور و فکر نہیں کرتے؟ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور میں غیب کا علم بھی نہیں رکھتا، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی فرشتہ ہوں، نہ میرا یہ قول ہے کہ جن میں تمہاری نگاہیں ذلت سے پڑ رہی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کوئی نعمت دے گا، ان کے دل میں جو ہے اللہ اسے بخوبی جانتا ہے۔ اگر میں کوئی ایسی بات کہوں تو یقیناً میرا شمار ظالموں میں سے ہوگا۔ اس پر نوح علیہ السلام کی قوم اور اکل گئی، اور وہ کہنے لگی کہ اے نوح، بس بہت ہو گیا، تو انہیں اب ہمیں بہت ڈرایا دھمکایا، اب اگر تو سچا ہے تو جس چیز کا وعدہ تو ہم سے کرتا ہے اس کو لے آ۔ نوح علیہ السلام نے ان کی بات سن کر کہا، عذاب لانا تو اللہ کا کام ہے، اللہ کا کوئی عاجز نہیں کر سکتا، اور جب اس کا عذاب آ جائے تو کوئی بھاگ نہیں سکتا۔ اس کے بعد سلام کے قول و قاون سے آمنا سامنا ہوا تو انہوں نے ان سے کہا کہ اے میری قوم، اگر تم پہ یہ کرا گزرتا ہے کہ میں تم میں رہتا ہوں اور تمہیں اللہ کی باتیں سنا رہا ہوں، تم اسے چڑھتے ہو اور مجھے نقصان پہنچانے کے در پہ رہتے ہو، تو سنو، میں صاف کہتا ہوں، مجھے تمہارا کوئی خوف نہیں، تمہاری کوئی پرواہ نہیں، تم سے جو ہو سکے کر گزرو، میرا جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو، تم اپنے شریک ہو اور جھوٹے معبودوں کو بھی بلا لو اور مل جل کر مشورہ کر کے بات کھول کر پوری قوت پر مجھ پر حملہ کر دو، تو میری قسم ہے تم میرا جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو، اس میں کوئی کسر اٹھا کر مجھے بالکل مہلت نہ دو، اچانک مجھے گھیر لو، میں بالکل بے خوف ہوں، اسی لیے کہ تمہارے راستے کو میں باطل جانتا ہوں، میں حق پر ہوں اور حق کا ساتھی اللہ تعالیٰ ہے، میرا بھروسہ اس ذات عظیم پر ہے، مجھے اس کی قدرت کی بڑائی معلوم ہے۔ واضح الفاظ میں اپنی قوم کو چیلنج کر دیا، لیکن کسی طاقت نہ ہوئی کہ نوح علیہ السلام کا مقابلہ کر سکے۔ چنانچہ سچ کہنے لگے، اے اسے چھوڑ دو، یہ مضمون اور بیوقوف ہے۔ نازب اللہ، بہرحال معاملہ اسی طرح چلتا رہا یہاں تک کہ سارے سال گزر گئے، لیکن کوئی مسلمان نہیں ہوا۔ پھر پہاڑ پر رہنے والے لوگ روز بروز بڑائی پر ترقی کرتے چلے گئے، اور جو لوگ شروع میں ایمان لائے ان کے علاوہ کوئی شخص ایمان نہ لایا۔ نوح علیہ السلام انہیں مسلسل دعوت دیتے رہے مگر بے اثر، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کی کہ اب کوئی شخص ایمان نہیں لائے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل تنو وائس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ فیوچر میں آنے والے تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔